अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हर किस्म की तमहीद व तकदीस की बड़ाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद बिअददि कुल्ली ज़र्रतिन मियता अल्फी अल्फी मर्रतिन व बारिक वसल्लम। उसके बाद हजार हा करोड़ हा दुरूद व सलाम आमना के लाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर, जिन्हें हमारे लिए रहमत बनाकर भेजा गया। अज़ीज़ सामियात, मेरा आज का मौजू है नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम भेजना। इरशाद बारी ताला है, इन्नल्लाहा व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। अल्लाह ताला और इसके फरिश्ते इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी इन पर दरूद भेजो और अच्छी तरह सलाम भी भेजते रहा करो। सलातो व सलाम की फजीलत सही बुखारी शरीफ में हज़रत अबू आलिया से मरवी है कि अल्लाह ताला का अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना अपने फरिश्तों के सामने आपकी सनाओ सिफ्त का बयान करना है और फरिश्तों का दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ करना है। इब्ने अब्बास फरमाते हैं, यानी बरकत की दुआ। अक्सर अहले इल्म का कौल है कि अल्लाह का दरूद रहमत है और फरिश्तों का दरूद इस्तग़फ़ार है। फरमान है, मुझ पर जो एक मर्तबा दरूद भेजे, अल्लाह ताला इस पर अपनी 10 रहमतें भेजता है। इस पर एक शख्स ने कहा, फिर मैं अपनी दुआ का आधा वक्त दरूद में ही खर्च करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे तेरी मर्जी। इसने कहा, फिर मैं 2/3 कर लूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर चाहे। इसने कहा, फिर तो मैं अपना सारा वक्त इसके लिए ही कर देता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस वक्त अल्लाह तुझे दीनों दुनिया के गम से निजात दे देगा और तेरे गुनाह माफ फरमा देगा। एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं अपनी तमाम तरसलात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ही कर दूं तो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया और आखिरत के तमाम मकासद पूरे हो जाएंगे। एक दफ़ा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दफ़ा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और मुझसे फरमाया, तुम्हें बिशारत सुनाता हूँ। जनाबे बारी ताला फरमाता है, जो तुझ पर दरूद भेजेगा मैं भी उस पर दरूद भेजूंगा और जो तुझ पर सलाम भेजेगा मैं भी उस पर सलाम भेजूंगा। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास आए। चेहरे से खुशी जाहिर हो रही थी। सहाबा ने सबब पूछा। फरमाया, एक फरिश्ता मेरे पास आकर मुझे ये बिशारत दे गया है कि मेरा उम्मती जब मुझ पर दरूद भेजेगा तो अल्लाह ताला की 10 रहमतें उस पर उतरेंगी। इसी तरह एक सलाम के बदले 10 सलाम। निसाई की एक और रवायत में है, एक दरूद के बदले 10 नेकियां मिलेंगी, 10 गुनाह माफ होंगे, 10 दर्जे बढ़ेंगे और इसी के मिस्ल इस पर लौटाया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक दरूद भेजेगा अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएगा। जिसके सामने मेरा जिक्र किया जाए उसे चाहिए कि मुझ पर दरूद भेजे। मसनद अहमद में है, बखील है वो जिसके सामने मेरा जिक्र किया गया और उसने मुझ पर दरूद ना पड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वो शख्स बर्बाद हुआ जिसके पास मेरा जिक्र किया गया और उसने मुझ पर दरूद ना भेजा। वो बर्बाद हुआ जिसकी जिंदगी में रमजान आया और निकल जाने तक इसके गुनाह माफ ना हुए।
یہ بھی برباد ہوا جس نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں پایا پھر ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کی۔ جو مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک، جو مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ ایک حدیث میں ہے، جو لوگ کسی مجلس میں بیٹھیں اور اللہ کے ذکر اور درود کے بغیر اٹھ کھڑے ہوں، وہ مجلس قیامت کے دن ان پر وبال بن جائے گی۔ اگر اللہ چاہے تو انہیں عذاب کرے، چاہے تو معاف کر دے۔ میری عزیز بہنوں، جنازے کی نماز یہاں تو عورتیں نہیں پڑھتی، لیکن حرم شریف میں عورتیں بھی ساتھ پڑھتی ہیں اور یہ پڑھنا جائز ہے۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جنازے کی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا۔ چنانچہ سنت طریقہ یہ ہے کہ پہلی تکبیر میں سورۃ فاتحہ پڑھے، دوسری میں درود شریف پڑھے، تیسری میں میت کے لیے دعا کرے۔ ترمذی میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ دعا آسمان و زمین میں معلق رہتی ہے یہاں تک کہ تو درود پڑھے، تب چڑھتی ہے۔ جمعے کے دن اور جمعے کی رات مسند احمد میں ہے، سب سے افضل دن جمعے کا دن ہے۔ اسی میں حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، اسی میں ان کی روح قبض کی گئی، اسی میں نفخہ ہے اور اسی میں بے ہوشی ہے۔ پس تم اس دن مجھ پر بکثرت درود پڑھا کرو، تمہارے درود مجھ پر پیش کیے جاتے ہیں۔ ابو داؤد میں ہے، جو مسلمان مجھ پر سلام پڑھتا ہے اللہ میری روح کو لٹا دیتا ہے یہاں تک کہ میں اس کے سلام کا جواب دوں۔ ابو داؤد میں ہی ہے، اپنے گھروں کو قبریں نہ بناؤ، میری قبر پر عرس میلہ نہ لگاؤ، ہاں مجھ پر درود پڑھو۔ لوگو تم کہیں بھی ہو لیکن تمہارا درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے۔ انبیاء کے سوا اوروں پر خاصتاً صلوات بھیجنا ممنوع ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، اذان سن کر جب تم اذان سنو تو جو مؤذن کہہ رہا ہو تم بھی کہو، پھر مجھ پر درود بھیجو، ایک کے بدلے 10 درود اللہ تعالیٰ تم پر بھیجے گا۔ پھر میرے لیے وسیلہ کی دعا مانگو جو جنت کی ایک منزل ہے اور ایک ہی بندہ اس کا مستحق ہے، مجھے امید ہے کہ وہ بندہ میں ہوں۔ سنو، جو میرے لیے وسیلہ کی دعا کرتا ہے اس کے لیے میری شفاعت حلال ہو جاتی ہے۔ میری عزیز بہنوں، یہ درود شریف کے مختصراً فضائل ہیں۔ تو یہ بہت پیاری عبادت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ بہترین ذریعہ ہے کہ ہم جتنا زیادہ درود شریف پڑھیں گے اتنا ہی زیادہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب اور اللہ کے قریب ہوں گے اور ان کے ساتھ ہماری محبت کا اظہار ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی جو اذان کے بعد پڑھے گا اس کے لیے آپ کی شفاعت کی بھی بشارت ہے، اور تمام بشارتیں ہم نے سنی اور پڑھی۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔